नाज़रीन, महमूद खान अचकज़ई की नॉमिनेशन इमरान खान के लिए भी किसी इम्तहान से कम नहीं थी। लेकिन अब पाकिस्तान तरीके इंसाफ में जो एक डेडलॉक था वो ख़त्म हो गया और एक बड़ा फ़ैसला किया गया है। ये जो फ़ैसला है ये इमरान खान के लिए भी सरप्राइजिंग है, पीटीआई के लिए तो सरप्राइजिंग है ही है। इसके साथ ही साथ हुकूमत ने जो एक चाल चली थी वो भी इसमें नाकाम होती हुई दिखाई देती है। इसकी तफसीलात क्या हैं जानेंगे आज के प्रोग्राम में। चाइना में एक बहुत बड़ा समिट जारी है और उसमें मोदी और हमारे जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब हैं वो वहाँ पे आमने सामने हैं। वहाँ कुछ ऐसे इंसिडेंट्स हुए जिसमें हमने इमरान खान की कमी वहाँ पे महसूस की। नाज़रीन, इमरान खान रशिया गए तो उसी एतराज़ पर अमेरिका की इंटरफेरेंस बकौल पाकिस्तान तरीके इंसाफ की, उसके बाद वो साइफर आया और फिर इमरान खान की हुकूमत ख़त्म कर दी गई। अब रशिया खित्ते में बहुत इंपॉर्टेंट सिचुएशन या पोजीशन इख्तियार किए हुए है। भारत, पाकिस्तान, चाइना, रशिया और ये जो समिट है इसका पाकिस्तान के फ्यूचर पे क्या असर पड़ेगा, इंतहाई अहम इंफॉर्मेशन है जो शेयर करेंगे हम आज प्रोग्राम में आपके साथ। इसके साथ ही साथ नाज़रीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN इन्होंने इमरान खान के लिए एक जाल बिछाया, लेकिन इमरान खान ने इन्हीं के बिछाए हुए जाल में इनको फंसा लिया है। ये जाल क्या था और इमरान खान ने इनको कैसे फंसाया, ये भी डिटेल्स जानेंगे हम आज के प्रोग्राम में। मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी, आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले जो पाकिस्तान तरीके इंसाफ की जानिब से बानी चेयरमैन पाकिस्तान तरीके इंसाफ इमरान खान ने महमूद अचकज़ई साहब को लीडर ऑफ अपोजिशन के तौर पे नॉमिनेट किया, जिसको लेके पाकिस्तान तरीके इंसाफ में एक लहर उठी और कोशिश की गई कि इसी बिना पर पाकिस्तान तरीके इंसाफ की जो पार्टी है इसको किसी ऐसे बहरान का शिकार किया जाए कि ये अब सर उठाने के काबिल ही ना रहें। लेकिन नाज़रीन, मैंने आपको बताया और ये पाकिस्तान की जो मौजूदा पॉलिटिकल सिचुएशन है उसमें ये वाज़े है कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ सिर्फ़ और सिर्फ इमरान खान है। ये जो पाकिस्तान की अवाम है, वोटर है, वो इमरान खान के साथ खड़ा हुआ है। अब हम आते हैं खबर की जानिब सबसे पहले, फिर उसके बाद तबसरा करेंगे। खबर ये है कि अब तक की जो इन्फॉर्मेशंस हैं उसके मुताबिक महमूद खान अचकज़ई साहब के नाम पे बिल आखिर पार्टी में इत्तफाक हो गया है और आने वाले चंद दिनों में बाकायदा ये नॉमिनेशन आपको असम्बली में नजर आएगी। अब हम आ जाते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN की ख्वाहिश और ख्वाब। अच्छा, खबरें ये हैं कि इमरान खान ने बॉयकॉट किया, असम्बलियों से इस्तीफे देने का ऐलान किया, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से लीडर ऑफ अपोजिशन के लिए अपनी सीवीज़ भी तैयार होना शुरू होगी। अब ख्वाहिश क्या थी? ख्वाहिश ये थी कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ माइनस हो जाएगी और हुकूमत में PMLN आएगी और पीपल्स पार्टी अपोजिशन में आ जाएगी। लेकिन इसमें एक बहुत बड़ी एक कबाहत, एक खामी या एक रुकावट वो इमरान खान ही है। इमरान खान ने नाज़रीन, एक तो ये है कि जब ये चाल चली तो उसके बाद इमरान खान ने किसी दौर में ये कहा था कि ये दोनों पार्टियां इकट्ठी हो जाएंगी और फिर हमने देख भी लिया कि हुकूमत बनाने में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने PMLN का ना सिर्फ साथ दिया बल्कि सदारत भी ली, गवर्नरशिप्स भी लिए और फिर उसके बाद सिंध की हुकूमत भी ली और जो MNAs MPAs का बजट है, फंड्स हैं, जो फैसिलिटीज़ हैं वो भी वो ले रहे हैं। पंजाब में जो पावर शेयरिंग का फार्मूला है उस पर भी अमल हो रहा है। ऐसी सूरत हाल में अवाम को बेवकूफ़ बनाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। और फिर सबसे बड़ी बात ये कि वक्तन फ़वक्तन इमरान खान ये अवाम को बताते रहते हैं कि ये दोनों एक ही तस्वीर के दो रुख हैं, यानी कि ये अलग अलग नहीं हैं बल्कि ये इकट्ठे ही हैं। नदीम अफजल चंद साहब कह रहे थे कि इमरान खान को गैर सियासी कुव्वतों ने, गैर सियासी लोगों ने नुकसान पहुंचाया, क्योंकि इमरान खान के करीब जो लोग थे वो इमरान खान को गैर सियासी मशवरे देते थे, जिसकी वजह से इमरान खान का नुकसान हुआ। नाज़रीन, हम ये सुन रहे थे कि KP के और पंजाब की हुकूमतें तोड़ के इस्तीफे दे के इमरान खान ने गलती की, तो अब दोबारा फिर इमरान खान की यही गलती दोहराई जा रही है, इससे PTI को नुकसान होगा। लेकिन नाज़रीन, खबरें ये हैं कि अब हुकूमत ने, खुसूसन PMLN ने PTI के साथ राब्ते तेज़ कर दिए हैं और ये कोशिश करने की जा रही है कि किसी न किसी तरह से जिस तरह से जो पब्लिक कमेटीज़ हैं वहाँ से जो इस्तीफे दिए गए उनको एक्सेप्ट ना किया जाए, फिर ये जो ज़मीनी इंतखाबात हैं इनमें भी कुछ डिले किया जाए। इट मीन्स दैट वो तमाम लोग जो ये कह रहे थे कि इमरान खान अग्रेसिव होकर गलती कर रहे हैं, वक्त ने ये साबित कर दिया कि इमरान खान की जो अग्रेशन वाली पॉलिसी है ये एक मरतबा दोबारा फिर कारगर साबित हुई है। और मैं आपको ये खबर दे रहा हूँ कि आने वाले चंद दिनों में आपको हुकूमत बौखलाई दिखाई देगी, क्योंकि इमरान खान की चली हुई जितनी भी चालें हैं वो इमरान खान के लिए बेनिफिशियल साबित हो रही हैं। जावेद चोई साहब आज फरमा रहे थे
کہ آپ مانیں یا نہ مانیں، اسٹیبلشمنٹ کو بھی عمران خان سے خطرہ ہے اور موجودہ حکومت بھی عمران خان سے پریشان ہے. ایک ٹاپک آف ڈسکشن تو ہے نا عمران خان، اور جب تک یہ عمران خان کا پرابلم سارٹ آؤٹ نہیں ہو جاتا تب تک حکومت کے لیے، اسٹیبلشمنٹ کے لیے عمران خان پریشانی رہیں گے. اور اس کا واحد حل یہی ہے کہ عمران خان کے ساتھ بات چیت کی جائے. معافی والا معاملہ ناظرین اب بہت لیٹ ہو چکا ہے. اب آپ یہ دیکھیں سزائیں ہو گئی ہیں، جیلیں ہو گئی ہیں، 2 سال 3 سال لوگوں نے جیلیں کاٹ بھی لی ہیں. اب ایسی صورتحال میں معافی تو نہیں مانگی جا سکتی. تو ناظرین یہ ہے پاکستان کی پولیٹیکل پوزیشن، سیاسی منظرنامہ. ایک تو یہ ہے کہ جو سپتمبر اور اکتوبر کا مہینہ ہے یہ سیاسی طور پہ انتہائی اہم ہے. اس میں بڑی اہم سیاسی فیصلے ہونے والے ہیں. اس میں پاکستان تحریک انصاف کا امتحان ہے کہ یہ عمران خان کے ساتھ کھڑی رہتی ہے یا نہیں رہتی. اب تک کے جو ہمارے سورسز ہیں وہ یہی بتا رہے ہیں کہ پارٹی میں جو مشکل وقت تھا، کچھ ایسے لوگ بھی تھے جو کچھ پلان کر رہے تھے کہ شاید عمران خان کی پالیسیز کے اگینسٹ جایا جائے، لیکن اب وہ جو لہر ہے وہ بیٹھ گئی ہے. پارٹی نے عمران خان کے فیصلوں کے ساتھ کھڑے ہونے کا فیصلہ کیا. میاں نواز شریف صاحب مری والی ملاقات اور مریم نواز صاحبہ، شہباز شریف صاحب، اس میں کافی ساری چیزیں ایسی ڈسکس ہوئی ہیں جس کو لے کے پاکستان میں جو 10 سال کا کوئی ایک پلان تھا وہ بنایا گیا. لیکن میں آپ کو یہ سورسز کی خبر بتا رہا ہوں کہ 10 سال کے منصوبے کو نہ ہی تو کوئی اس کے اوپر قسم اٹھائی گئی ہے، نہ ہی کوئی وعدہ کیا گیا ہے. اس سے پہلے وعدے ہو جاتے تھے جس کی مجبوری کے باعث سخت فیصلے کرنا پڑتے تھے. اب اس مرتبہ کوئی وعدہ نہیں ہے. اٹ مینز دیٹ کہ آنے والے چند دنوں میں یہ جو ایکسٹینشن کے معاملات حل ہونے کے بعد آپ کو پاکستان میں جو سیاسی تبدیلی ہے وہ دکھائی دینا شروع ہو جائے گی. پاکستان پیپلز پارٹی صرف اور صرف سسٹم کی بینیفیشری ہونے کا انتظار کر رہی ہے کہ حکومت ختم ہو جائے تو حکومت میں آ جائیں، اگر اپوزیشن ختم ہو جائے تو اپوزیشن میں آ جائیں. اب ہم بات کر لیتے ہیں چائنا میں جو ایک بڑا سمٹ ہو رہا ہے. وہاں پہ مودی بھی ہے، وہاں پہ شہباز شریف صاحب بھی ہیں، چائنا اور رشیا بھی ہے. ناظرین ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے وزیر اعظم رشین پریزیڈنٹ پیوٹن کے ساتھ، چائنیز پریزیڈنٹ کے ساتھ اور دوسرے جو وہاں پہ جو بڑے نام ہیں، لیڈران ہیں، ان کے ساتھ ملنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کے ساتھ کوآرڈینیشن قائم کر رہے ہیں. ناظرین یہی خطہ تھا، یہی حالات تھے. عمران خان رشیا گئے تھے اور پروگرام یہی تھا کہ پاکستان کو ایک آزاد خارجہ پالیسی دی جائے. اگر وہ والا معاملہ ہو جاتا تو آج پاکستان کی صورتحال انٹائرلی ڈفرنٹ ہوتی ہے. آپ یہ امیجن کریں کہ 50% ٹیرف ہونے کے باوجود بھی بھارت رشیا سے اپنی تیل کی جو خریداری ہے اس کو ڈبل کر چکا ہے. اس کے علاوہ جو بھارت ہے وہ چائنا کے قریب ہو رہا ہے، کوشش کر رہا ہے. پاکستان کہاں پہ کھڑا ہے؟ پاکستان کا سیاسی مستقبل کیا ہے؟ ہم امریکہ کے کہنے پہ ہم نے رشیا کے ساتھ اپنے تمام تعلقات محدود کر لیے تھے اور آج اس کا نقصان ہم معاشی بحران کی صورت میں اٹھا رہے ہیں. ناظرین ہم یہ نہیں کہتے، چلیں غیر سیاسی طور پہ اگر تبصرہ کریں، انڈاؤٹڈلی اگر آج عمران خان اس سمٹ میں ہوتے تو شاید پاکستان کی پوزیشن کچھ اور ہوتی. میاں شہباز شریف صاحب نے ٹرمپ کے ساتھ ہاتھ بھی ملایا اور پھر اس کو اس طرح سے پش اپ بھی کیا. مجھے تو اس پش اپ کی سمجھ نہیں آئی کہ ہم نے پیوٹن کو یہ پش اپ کیوں کر رہے ہیں. اب یہ کیا کوئی سفارتی، عمران خان کے اوپر بڑے اعتراضات کیے جاتے تھے کہ عمران خان جو سیاسی ڈیکورم ہے، جو ایک انٹرنیشنل ڈیکورم ہے، اس کو فالو نہیں کرتا. لیکن اب یہ جو ساری چیزیں ہو رہی ہیں آئی تھنک سو دیٹ کہ یہ ڈیکورم ہی ہے. اللہ کرے ناظرین کہ پاکستان کے معاشی مسائل حل ہوں، پاکستان کے سیاسی مسائل حل ہوں، تاکہ پاکستان آگے بڑھ سکے. اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.